नेकी और फ़ायदा आदमी की ज़ात तक महदूद नहीं रहता, बल्कि इसकी औलाद को भी पहुँचता है और बहुत सारी मुश्किलात दूर हो जाती हैं। नफ़रत का जो बीज हम बोते हैं, उस दरख्त का सबसे कड़वा फल खुद हमारे हिस्से में आता है। आप अपने आप को अच्छा बना दीजिए, दुनिया से एक बुरा इंसान कम हो जाएगा। गुस्सा ऐसी चीज़ है जो आंखों को बंद कर देता है और मुंह को खोल देता है। कामयाबियों के दरवाजे शुरू में तंग होते हैं, शादा राहें इंसान को धूप छांव देखने के बाद मिलती हैं। बदगुमानी में इतनी ताकत है कि ये इंसान का ज़हनी सुकून बर्बाद करने के साथ साथ एक दूसरे से जुड़े तलक को कुछ मिनटों में अड़प कर जाती है। कुछ अरसे के लिए राब्ते में पहल करना छोड़ दीजिए, आपको मालूम हो जाएगा कि आप कितने मुर्दा पौधों को पानी दे रहे हैं। बेहतरीन ज़िंदगी गुजारने के लिए ये तस्लीम कर लेना ज़रूरी है कि हर किसी के पास सब कुछ नहीं होता। वक्त अगर आपको पर अता करते तो इन टांगों को मत भूलिएगा जिन पर आप चलते रहे। आप जिस चीज़ पर भी तवज्जो देंगे वो लाजम बढ़ेगी। अब ये आप पर है कि वो आपने अपनी ज़िंदगी में क्या बढ़ाना है। परफेक्ट कोई नहीं होता, गलती सब करते हैं। कोशिश करें, गलती करें, गलती सुधारें और आगे बढ़ें। नकारा होने से नाकाम होना बेहतर है। अगर आप कामयाब होना चाहते हैं तो अपनी ज़िंदगी का एक लम्हा भी ज़ाया ना होने दें। ताकतवर होकर किसी का सहारा बन जाना ही असल कुव्वत है। खुद को भी वक्त दो, आपकी पहली ज़रूरत आप खुद हैं। अगरचा मुख्तसर रहें लेकिन मुखलिस रहें। कई बनावटी चाहने वालों से एक मुखलिस चाहने वाला बेहतर है। किसी की जगह लेना और कमी पूरी करना दो अलग अलग बातें हैं। जगह ली जा सकती है लेकिन कमी पूरी नहीं हो सकती। मनफी सोचे वो भारी बोझ है जो हम हर वक्त अपने साथ उठाए फिरते हैं। हालात कोई भी हों, शुक्र हमेशा शिकवे से बेहतर है। जिंदगी का ये हुनर भी आजमाना चाहिए। जंग किसी अपने से हो तो हार जाना चाहिए। कैलेंडर की कुछ तरीके जिंदगी को ही दीवार पर टांग देती है। जिंदगी जीने के दो ही रास्ते हैं, भूल जाओ उन्हें जिनको माफ़ नहीं कर सकते और माफ़ कर दो उन्हें जिनको भूल नहीं सकते। टूटी हुई चीज़ें जुड़कर पहले जैसी नहीं बन जाती। कुछ तोड़ने से पहले बस इतना याद रख लीजिएगा, कब्र की तन्हाई से पहले भी कुदरत हमें कई बार तन्हा करती है ताकि हम खालिक के हकीकी तलक को समझ सकें। अगर ये तय है कि जो दिया है वो लौट कर आएगा तो क्यों ना फिर सिर्फ दुआ ही दी जाए। बेहतरीन इंसान वो है जिसका वजूद दूसरों के लिए फ़ायदेमंद हो। तितली की तरह उड़ते चले जाते हैं लम्हे, फूलों की तरह सोचते रह जाते हैं हम लोग। ज़मीन और अहले ज़मीन के दरमियान बिखरी अच्छी बातों और आदतों को इस तरह चुनो जैसे परिंदे ज़िंदगी के लिए रिज़्क चुनते हैं। यकीनन हदायत उन्हीं को मिलती है जो हदायत चाहते हैं। तालीम का पहला असूल ये है कि अपनी आवाज़ नीची रखिए और अपने अल्फाज में एहतराम पैदा करें। इल्म फैलाना ऐसा खजाना है जिसके फल का सवाब आपको मिलता रहता है। खूबसूरत ज़िंदगी का राज दुआ की जाए, दुआ दी जाए और दुआ ली जाए। भलाई करते रहें बहते पानी की तरह, बुराई खुद ही किनारे लग जाएगी कचरे की तरह। नफरत इंसान का बनाया हुआ ज़ाती मसला है, वरना कुदरत तो मोहब्बत का दर्स देती है। बेसुकूनी बढ़ जाए तो इबादत का वक्त बढ़ा दो और अल्लाह से बातें करो। अपने दुख दर्द का मदावा उसी से मांगो, वही रहीम करीम ज़ात है। सब्र और कदर हर किसी के बस की बात नहीं होती, ये वही बंदा कर सकता है जो आला ज़र्फ होता है।
میں نے زندگی سے کسی کو نہیں نکالا، سب اتوار کے حادثے میں مارے گئے۔ اگر تم سورج کی طرح چمکنا چاہتے ہو تو پہلے سورج کی طرح جلنا سیکھو۔ بنا کتابوں کے جو علم سیکھا جاتا ہے اسے زندگی کہتے ہیں۔ محنت کرو، ایک دن تمہیں ایک ایسے مقام تک پہنچائے گی جہاں دنیا تمہارے آنے کا انتظار کرے گی۔ جس کی سوچ امیر ہو وہ کبھی غریب نہیں ہو سکتا۔ خاموشی سے بڑا کوئی جواب نہیں ہوتا، لیکن خاموشی سے بڑا کوئی حساب بھی نہیں ہوتا۔ جھکو صرف وہاں پر جہاں تمہیں جھکانے کی ضد نہ ہو۔ دنیا کا سب سے طاقتور ترین انسان وہ ہے جو زیادہ تنہا رہتا ہے۔ برے وقت میں بھی کسی سے کوئی امید مت رکھو، کیونکہ سمجھوتا شیر کو بھی کتا بنا دیتا ہے۔ اس جگہ مت جاؤ جہاں لوگ تمہیں برداشت کرتے ہیں، وہاں جاؤ جہاں لوگ تمہارا انتظار کرتے ہیں۔ لوگ پیار کے لیے ہوتے ہیں اور چیزیں استعمال کے لیے۔ بات تب بگڑتی ہے جب چیزوں سے پیار کیا جائے اور لوگوں کو استعمال کیا جائے۔ لمبی امیدوں سے دور رہا کرو، کیونکہ وہ تمہارے پاس موجود تمہاری نعمتوں کو حقیر بنا دیتی ہیں۔ خوبصورت عمل انسان کی شخصیت بدل دیتا ہے اور خوبصورت اخلاق انسان کی زندگی۔ بددعا صرف الفاظ نہیں ہوتے، جس کو دکھ دو اس کی آپ بھی بددعا بن جاتی ہے، اور رب بہت انصاف کرنے والا ہے۔ اگر آنکھوں کی بینائی ختم ہو جائے تو انسان رات اور دن میں فرق نہیں کر سکتا، اسی طرح اگر انسان دل کے اندھا ہو جائے تو وہ حق اور باطل میں فرق نہیں کر سکتا۔ ہمیشہ چھوٹی چھوٹی غلطیوں سے بچنے کی کوشش کرے، کیونکہ انسان پہاڑوں سے نہیں بلکہ چھوٹے چھوٹے پتھروں سے ٹھوکر کھاتا ہے۔ رشتہ وہی کامیاب رہتا ہے جو دل سے جڑا ہو، ضرورت سے نہیں۔ اپنا اخلاق اچھا کرو، کیونکہ یہ حسن تو ایک دن ڈھل ہی جائے گا۔ اپنی عمر اور پیسے پر کبھی اعتبار مت کرنا، کیونکہ جو چیز گنتی میں آ جائے وہ لازمی ختم ہونے والی ہے۔ آپ کا خلوص بھرا ایک الفاظ یہ بات کسی کے دل میں اندھیرے کو دور کر کے حوصلہ اور نئی امیدوں کا چراغ جلا سکتا ہے۔ دنیا کی خوبصورت ترین چھت باپ ہے، دنیا کی خوبصورت ترین چھاؤں ماں ہے۔ عاجزی میں کامیابی، تکبر میں ناکامی، سچ میں خوشی، جھوٹ میں پریشانی، صبر میں برکت، غصے میں نقصان، گناہ میں بیماری اور استغفار میں شفا ہے۔ انسان کا یقین اتنی طاقت رکھتا ہے کہ بنجر زمین کو زندہ کر دیتا ہے۔ یہ صرف وہی انسان کر سکتا ہے جس کے اندر محبت زندہ ہو۔ جب انسان کے پاس کچھ نہیں بچتا اور کوئی ذریعہ نظر نہیں آتا تو ایک دعا ہی ہے جو اس کا نصیب بدل سکتی ہے۔ ناممکن ہے کہ اللہ نے جو تیرے لیے لکھ دی ہے وہ کسی اور کے پاس چلا جائے، تو پھر مطمئن ہو جاؤ، اپنے دل سے حسد، نفرت کو باہر نکال پھینکے اور صاف دل اور صاف نیت کے ساتھ جینا سیکھے۔ ہمیشہ میٹھے الفاظ بولو تاکہ کبھی الفاظ واپس لینے پڑے تو کڑوے نہ لگیں۔